अस्सलाम वालेकुम गाइस। अगेन उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। आज तक आप लोग मेरी वीडियोस देखते रहे, मेरे कंटेंट से रिलेटेड, फ़न से रिलेटेड, मेरी प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड, लेकिन आज का वीडियो मेरी पर्सनल लाइफ से रिलेटेड है। बहुत मुश्किल से ये फ़ैसला लिया है, लेकिन करना पड़ रहा है क्योंकि मैं शायद सुकून से सो नहीं पा रही। एक लड़के की पिक्चर साथ अटैच कर रही हूँ। इसका नाम है एहतशाम अहमद सोमरो। आप यकीनन इसको जानते होंगे, बहुत सारे लोग इसको जानते होंगे क्योंकि बहुत मास्टरमाइंड आदमी है। इसका काम लड़कियों को चीट करना, मोहब्बत के जाल में फंसाना, शादी के जाल में फंसाना, फिर कहीं ना कहीं अपनी फैमिली को उनके घर लेकर जाना। जो लड़की पैसे वाली दिख जाए तो बस गनीमत समझना और उन पैसों को और उस लड़की की ज़िंदगी को अपना समझना इन लोगों के लिए बहुत आम सी बात है। इस लड़के से मेरी अप्रैल 5 को मुलाकात हुई थी बहरिया टाउन में। तो उसके बाद खैर हमारी शादी होने वाली थी और बहुत लंबी स्टोरी, लेकिन शॉर्ट करके बताती हूँ। तो इस लड़के का काम सिर्फ लड़कियों को चीट करना था। ये एक ही वक्त पर बहुत सारी लड़कियों को चीट कर रहा था और कहीं ना कहीं उनको बहुत नुकसान पहुंचा रहा था। कहीं ना कहीं ब्लैकमेलिंग साइड भी था एक। अब ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि मैं नॉलेज में डालना चाहती हूँ कि 13 तारीख की रात को एहतशाम गिरफ़्तार हो चुका है। गडाब पुलिस की बेहद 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 बेहतरीन कार्रवाई की बदौलत वो गिरफ़्तार हो पाया। 12 तारीख को की है मेरी मेंटल हेल्थ, मेरी फ़िज़िकल हेल्थ, मेरी फाइनेंशियल हेल्थ ख़राब की, बर्बाद की, मेरी ज़िंदगी अच्छे से बर्बाद की। उसके बाद भी शायद उसको सुकून नहीं मिला। इस बार वो दोबारा मेरी ज़िंदगी बर्बाद करने आया। तो 12 मार्च उसने बहुत कुछ किया। अगेन मैं अपना पूरा केस यहाँ डिस्क्लोज़ नहीं कर सकती, लेकिन मैं शॉर्ट स्टोरी आप लोगों को बता सकती हूँ कि उस दिन उसने कह सकते हैं मुझे मारने की भी कोशिश की। मैं खैर अल्लाह की करनी ऐसी थी, किसी की दुआ थी मुझे और उसको किसी की बदुआ थी कि मैं वहाँ से ज़िंदा निकल गई। तो ज़िंदा निकलने के साथ एक उसका फ़ोन मेरे हाथ लग गया, जो कि अभी भी मेरे पास है। और 13 तारीख की रात 12:10 पर उसकी FIR दर्ज हुई है गडाब पुलिस स्टेशन से। बहुत कोऑपरेट किया गडाब पुलिस स्टेशन के हर फ़र्द ने, मुझे बहुत कोऑपरेट किया। मेरी अम्मी की मदयत में FIR दर्ज हुई है और सारा मामला वाक़या हमने बताया। आयो साहब है हमारे, सजाद साहब ने बहुत कोऑपरेट किया इस टाइम पर मेरे लिए। अगर किसी ने फ़रिश्ते का रोल अदा किया है तो आयो साहब ने किया है। उसके बाद मैं स्पेशल थैंक्स करना चाहूँगी SP माजिदा साहिबा का। उन्होंने मुझे अपने ऑफ़िस बुलाया, मुझे बहुत बहुत पोलाइटली और वो कॉन्फिडेंस देना होता है ना, वो दिया, क्योंकि मैं फिर भी उसको उस केस में माफ़ करना चाह रही थी इससे पहले। लेकिन अब क्योंकि केस स्टेट के अकॉर्डिंग उनके लिए भी ये जुर्म है जो उसने किया है, तो अब वो सिर्फ मेरा मुजरम नहीं रहा, अब वो स्टेट का मुजरम हो गया है। अब क्योंकि अब जब ये केस कंटिन्यूड हो रहा है तो मैं अपना फ़र्ज़ समझती हूँ कि मैं इस चीज़ को पब्लिकली भी डिस्क्लोज़ कर लूँ, क्योंकि मैं पब्लिक फ़िगर इंसान हूँ। ऑलरेडी मैं सोशल मीडिया के ऊपर हूँ। मैं नहीं चाहती कल को ये बातें कहीं और से आप लोगों को पता चलें और उसकी वजह से कहीं ना कहीं मेरी इतने सालों की कमाई भी आप लोगों की मोहब्बत और इज़्ज़त में कमी है। मैं इसलिए अपना मामला खुद डिस्क्लोज़ कर रही हूँ यहाँ पर। तो इस शख्स का काम ही सिर्फ लड़कियों को चीट करना है, उनको मोहब्बत में फंसाना और सब कुछ करना है, उनको नशों पर लगाना है। ये एक बेहद ही बड़ा ग्रुप है जिसमें लड़के भी शामिल हैं और लड़कियां भी शामिल हैं। मैं इस वक्त पर किसी का नाम नहीं ले रही, लेकिन वक्त आने पर मैं हर एक फ़र्द का नाम लूँगी, उस हर एक लड़की का नाम लूँगी जो दूसरी लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद करने में इस शख्स का साथ देते रहें। इन शॉर्ट कि इस टाइम पर गडाब थाने से ऑलरेडी FIR हो चुकी है और मलेर सिटी कोर्ट में ये केस चल रहा है मेरा, ठीक है। मैं उम्मीद करती हूँ तमाम इदारों से और इस वक्त मेरे देखने वाले सारे व्यूअर्स और जितने ऐसे सोशल इदारे हैं जो हमारे लिए खड़े हैं, जो एक्चुअली काम कर रहे हैं, बिकॉज जिस कदर बेहतरीन रिस्पॉन्स मुझे पुलिस से मिला, जिस कदर बेहतरीन रिस्पॉन्स मुझे कोर्ट से मिला है, मेरे लिए अनएक्सपेक्टेड था। मेरे लिए मुश्किल था इस केस को परस्यू करना, लेकिन क्योंकि आयो साहब ने बहुत साथ दिया, जज साहिबा ने बहुत साथ दिया, बहुत कॉन्फिडेंस दिया, कहीं ना कहीं माफ़ करने की वजह उसको ये भी थी कि क्योंकि मैं एक सोशल
انسان تھی، اور کہیں نہ کہیں میں ڈر گئی تھی چیزوں کے اوپر. اور اس کی والدہ کا رونا نہیں دیکھا گیا مجھ سے، اس کی حالت نہیں دیکھی گئی. لیکن جب میں نے یہ فون کھولا اور اس فون کو کھولنے کے بعد جو اس فون میں نے چیزیں دیکھیں، ان چیزوں میں اور ان چیزوں کو دیکھنے کے بعد میں یہ فیصلے پر ہوں اب کہ میں اس شخص کو اس کے کیے کی سزا دلواؤں. کیونکہ شاید کہتے ہیں نا اللہ وسیلہ بناتا ہے، تو شاید اس نے جو بھی بربادیاں میری زندگی میں کی، اس سے کئی گنا زیادہ بے تحاشا لڑکیوں کی زندگی ہے، بے تحاشا لڑکیوں کی زندگیاں اس میں. اور اس جیسے شخص کا باہر گھومنا کسی کے لیے بھی بربادی ہے. ساری وہ چیٹس جو ڈفرینٹ لڑکیوں کے ساتھ ہیں، ڈفرینٹ واٹس ایپس، ڈفرینٹ ای میلز، ڈفرینٹ لوگوں کی چیزیں، سب کچھ اس ایک فون میں اس کے ہر کالے کی ایک کرتوت کا ثبوت ہے. جس طریقے سے لڑکیوں کو ملنے کا کرتا ہے اپروچ، پھر اس طریقے سے ان کو بلاتا ہے، پھر ان کو آئس کے نشے پر لگاتا ہے. یہ اور ان کے گروپ کے ہر فرد میں ہر فرد کو گنہگار سمجھتی ہوں اس وقت کے اوپر. کیونکہ یہ ہر شخص، ہر فرد مل کر بہت ساری معصوم زندگیاں کھا گیا ہے. اس وقت نام نہیں لے رہی، لیکن اب کیونکہ میں بہت اسٹرانگلی یہ فیصلہ لے چکی ہوں کہ ہم اس کیس کو پرسیو کریں گے اور ہم اس کیس کو فیئر طریقے سے لڑیں گے. اگر اس جگہ ہم غلط ہوئے کسی بھی جگہ پر، تو میں بالکل اس چیز کی رسپانسبلٹی لینے کو تیار ہوں. اور اگر اس کی مجھے سزا ملتی ہے تو میں وہ سزا لینے کے لیے بھی تیار ہوں اس وقت کے اوپر. لیکن میں چاہتی ہوں کہ اس شخص کو اس کے کیے کی بھرپور سزا ملے. جو جتنی اس نے لڑکیوں کی زندگیاں برباد کی ہیں، اس کو اس چیزوں کی سزا ملے. اس میں شامل اس کی اپنی فیملی، اس کے اپنے دوست، اور وہ سب لوگ ہیں، سب لوگ برابر کے گنہگار ہیں. تو جس طریقے سے مجھے کورٹ کا اور پولیس کا رسپانس ملا، آئیو صاحب نے بہت کوآپریٹ کیا. جس جگہ پر یہ سارا واقعہ ہوا، وہ مجھے اپنے ساتھ لے کر گئے وہاں پر. میں نے ان کو سارا حادثہ دکھایا، ہر جگہ بتائی. انہوں نے امیڈیٹ ہر چیز جو وٹنس ہوتا ہے یا جو ثبوت ہوتے ہیں، جو بھی کہہ سکتے ہیں آپ کو، انہوں نے وہ ہر چیز پر فوراً کام کیا. نہ صرف یہ جتنی CCTV فوٹیجز تھیں وہ انہوں نے نکلوائی، انہوں نے بہترین کارروائی کرتے ہوئے وہ سب کیا. میں نے سارے ایویڈنس جن نشوں پر وہ لگاتا ہے، یا جو ایویڈنس اس وقت تھے، جو چیز اس کی میری گاڑی میں رہ چکی تھیں، جب میں گاڑی لے کے جانے میں کامیاب ہو گئی وہاں سے، تو ہر ثبوت آئیو صاحب کے پاس موجود ہے. سارے ایویڈنس آئیو صاحب کے پاس موجود ہیں. ایک یہ فون میرے پاس ہے فی الوقت، اور آئیو صاحب نے سب لیب ٹیسٹ کے لیے دیا. اس میں موجود وہ نشے کا سامان، وہ نشے کی بوٹلز، اس کے بلڈ سیمپلز، سب کچھ. اس وقت کے اوپر پولیس کی بہت بہترین کارروائی اور کورٹ کا بہت بہترین رسپانس میرے ساتھ ہے. اور اسی کے ساتھ اب میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگوں کا بھی ساتھ میرے ساتھ ہوگا. میرے سب دوست، میرے سارے سوشل میڈیا کے دوست، جتنے بھی لوگ اس وقت پر مجھے یہ سن رہے ہیں، میری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ اس وقت میرا ساتھ دیں گے. جتنے ادارے اس وقت میرا ساتھ دے سکتے ہیں، کیونکہ میں اکیلے نہیں کر سکتی آپ لوگوں کی مدد کے علاوہ. میں امید کرتی ہوں کہ آپ سارے ادارے اس وقت پر میرا ساتھ دیں گے. باقی کورٹ میں کیس چل رہا ہے، پراپر اور مزید چیزیں جتنی مجھے پتہ چل سکیں ابھی، کل کیونکہ کورٹ جانا ہے، مینس آج کورٹ جانا ہے، تو جتنی چیزیں مجھے مزید پتہ چل سکی تو میں اب اپنے سوشل اکاؤنٹس کے اوپر سب کچھ پبلک رکھوں گی. میں آپ لوگوں کو وقت کی نالج دیتی رہوں گی کہ اس کیس میں مزید کیا موڑ آ رہے ہیں. کیونکہ میں جانتی ہوں کہ ادھر بہت ساری ایسی چیزیں بھی ہو سکتی ہیں جس میں شاید میری چیزوں کو خراب شو کرنے کے لیے چیزیں بدلی جائیں، یا کچھ نہ کچھ ایسی حرکتیں ہوں. تو میں اس لیے چاہتی ہوں کہ سارا کیس آپ لوگوں کے سامنے رہے، اور جو سچ ہو اور جو ثبوتوں پر بھی سچ ہو، سب چیزوں پر سچ ہو، اس کے اکارڈنگ فیصلہ ہو. سو امید کرتی ہوں کہ میرا میسیج آپ سب تک پہنچے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیں، میرے لیے بھی دعا کریں کہ اگر اس سب میں مجھے کچھ ہو جائے تو آپ لوگ جانتے ہوں گے کہ کون رسپانسبل ہوگا ان سب چیزوں کا. تھینک یو سو مچ. اپڈیٹس دیتی رہوں گی. اللہ کی امان. اللہ حافظ.